चांद गिरहन का ये एक लम्हा आ रहा है, ये घड़ी आ रही है। पाकिस्तानी वक्त यही है। जिस मुल्क में, गौर से समझिएगा, पूरी दुनिया इस वक्त मेरी आवाज को सुन रही है, जिस मुल्क में जो वक्त होगा वो अपने मुल्क में अपने वक्त के मुताबिक करेगा, अमल यही होगा। इस दौरान करना क्या है? इस दौरान हमने दुआ में लग जाना है, नफिल में लग जाना है, तस्बीह में लग जाना है। जरूरी नहीं 4 घंटे, आपको जितनी थोड़ी देर में ये अमल पूरे हो जाए। दूसरा, इस दौरान में ना एक अदद मोमबत्ती ले ले, छोटी सी मोमबत्ती ले लें, कोई बड़ी लेने की जरूरत नहीं है। उसकी रोशनी में देखते हुए हर हालत में सिर्फ 117 मरतबा पढ़ना है, या वाहिदो या आहदो, अल्लाह तो एक है और अकेला है। मौला मेरे साथ 100 झंझट हैं, 100 मुसीबतें हैं, 100 तकलीफें हैं, 100 परेशानी है, और ये साथ लगी हुई हैं। अल्लाह तो इन चीजों से पाक है, तो इन चीजों से पाक। अब ये अल्लाह के सामने हम जारी कर रहे हैं, दरखास्त कर रहे हैं, और अपनी मुश्किलें परेशानियों का तस्वुर करते हुए, उस मोमबत्ती को देखते हुए, ये 117 दफा अवल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ। अब बोलो कितने मिनट लगेंगे ये अमल करना है। अपने मकासद, अपनी मुश्किलें, अपनी परेशानियां, अपनी उलझने, अपनी नाकामियां, अपनी जिंदगी के दुख का तस्वर करते हुए, अपनी जिंदगी की परेशानियों का तस्वर करते हुए ये अमल आपने करना है, और मोमबत्ती को देखते हुए पढ़ना है। उसके बाद उठ जाएं, मोमबत्ती बेशक जलती रहे, जितना वो जलती रहेगी उसकी रोशनी रहेगी। आपकी जिंदगी में रोशनी, आपकी आंखों में रोशनी, आपके दिल में रोशनी, कब्र में रोशनी, जिंदगी में रोशन राहें, रोशन रास्ते, जो गलियां, जो राहें, जो रास्ते, जो मंजिलें बंद हैं, वह सब रोशनी है। मोमबत्ती के इस अमल का हदिया, कोई मीठी चीज हस्ब तौफीक बच्चों को, बड़ों को बांट दें, बच्चों को बांट दें, इसका हदिया लाजिम दें। एक दूसरा अमल है, वो ये अमल है कि चांद गिरहन के दौरान आपने एक बोतल में पानी ले लेना है, बोतल में ना पानी लेना है, और पानी सामने रख के, बोतल सामने रख के आपने 17 बार पढ़ना है, 17 बार फलक और 17 बार नास। बस ये अमल है। क्योंकि हजूर सरवर कौनैन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पे आखिरी वार जो हुआ था, हुजूर को कायल करने का जो आखिरी वार हुआ था, अल्लाह की तरफ से 2 फरिश्ते आए, उन्होंने ये अमल बकायदा बताया, सिखाया, और वही आई सूरत फलक और नास की। अब ये जो फलक और नास जो उतरी थी, आज भी क़यामत तक कोई बंदा ऐसा है जो जिंदगी की बंदिशों, परेशानियों, नाकामियों, मुश्किलात, मसाइल, उलझनों में मुब्तला है, आज भी कोई बंदा। और वो कहता है मेरी जिंदगी तल्ख हो गई है। उससे कहें अभी एक साथ आने वाली है, चांद गिरहन की, एक बोतल सामने रखे, उसमें पानी रखे, और क्या पढ़े? सूरत फलक और सूरत नास। तवज्जो से अवल आखिर दुरूद शरीफ, और हर दफा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम साथ, और उस बोतल में दम करे। अच्छा, घर का हर फर्द ये मोमबत्ती वाला अमल अपना भी कर सकता है, पूरे घर के भी कर सकते हैं। और ये हदिया अगर पूरे घर की तरफ से करना है तो हदिया पूरे घर की तरफ से होगा। घर के हर फर्द ने करना है तो हर फर्द अपना हदिया दे दे। इसी तरह ये जो फलक और नास का अमल है, ये भी घर का हर फर्द कर सकता है, और चाहे तो पूरे घर में से एक फर्द भी कर सकता है। 17 दफा फलक और 17 दफा सूरत नास। उसका ढकना खुला रखें और तवज्जो से ये उस पर दम कर दे। क्या कर दे? और
اس کا جو ہدیہ ہے وہ بھی پانی ہے، پانی کا ہدیہ بھی پانی ہے، پانی کا ہدیہ بھی پانی ہے۔ کسی قریبی مسجد پانی کا بل ادا کر دیں، کسی جگہ نل کا لگوا دیں، سبیل لگوا دیں، کسی سفید پوش کے گھر کے پانی کا بل دے دیں، یا لوگوں کو ٹھنڈا میٹھا پانی پلا دیں، اس کا ہدیہ بھی کیا ہے؟ پانی ہے۔ اور یہ بیماریوں کے لیے، تنگ دستیوں کے لیے، الجھنوں کے لیے، جھگڑوں کے لیے، نااتفاقوں کے لیے، آنے والی مصیبت، اس پانی کو آٹا گوندنے میں، چائے بنانے میں، پینے میں، کرنے میں، دیواروں پہ نہ پھینکیں، گھر میں پاؤں نہ آئے، باقی ہر جگہ اس کو پینے کھانے پکانے میں اس پانی کو بڑھاتے جائیں، استعمال کریں، اور کوئی دم والا پانی پڑا ہے تو اس میں ملا لیں، ایک ہی ہو جائے۔ اب تیسرا عمل اور آخری عمل سنیں، چھوٹا سا عمل ہے۔ آپ نے حزب البحر جو ہے وہ پڑھی، یہ حزب البحر کے اسماء حسنى ہے، یا اللہ یا علی یا عظیم یا حلیم یا علیم، یا اللہ یا علی یا عظیم۔ آیت الکرسی کی آخری آیت ہے، یہ اس کے اسماء حسنى، یا علی یا عظیم یا حلیم یا علیم، یہ حزب البحر کے آخری الفاظ ہیں۔ بس آپ کیا کریں گے اس دوران میں؟ اولا کے 3 دفعہ دروشی پڑھ کے نا آپ نے صرف 140 مرتبہ گڑ گڑا کے پڑھنا۔ یہ بار بار بات لفظ کر رہا ہوں، گڑ گڑا کے، بھکاری بن کے، محتاج بن کے، یہ لفظ بار بار عرض کر رہا ہوں، بار بار عرض کر۔ بس اپنے مقاصد مسائل کا تصور کر کے، اور اس کا ہدیہ 7 عدد جنس ہے، مثلا گندم، جوار، مکئی، باجرہ، جو، چاول، مونگ وغیرہ، یہ 7 عدد حسب توفیق آپ پرندوں کو قبرستان میں کسی صاف جگہ پہ کہیں ڈال دیں، حسب توفیق، اسی دن ڈال دیں، دوسرے دن ڈال دیں، ضروری نہیں۔ ہمارے نادان لوگ ہیں، کہنے لگے کہ یہ انگریزوں کو تو چاند گرہن اور سورج گرہن کا کچھ نہیں ہوتا۔ آپ اٹھائیں تو صحیح، انہوں نے کتنی کتابیں لکھی اس پہ، اور کتنی احتیاطیں لکھی ہیں، اور کتنی احتیاطیں کی ہیں اس کے اوپر، کتنی احتیاطیں لکھی ہیں اور کتنی احتیاطیں کی ہیں۔ حتیٰ کہ حاملہ عورت کے لیے سورج گرہن اور چاند گرہن کی احتیاطیں اس عورت کے لیے جس کے ناپاکی کے دن ہوں، اس کے لیے کیا احتیاطیں ہیں، اس مرد کے لیے یا اس جوان کے لیے جس کی ابھی مونچھیں داڑھی نکل رہی ہے، اس میں کیا احتیاطیں کرنی ہیں، اس بوڑھے کے لیے جس کی زندگی بڑھاپے میں چلی گئی ہو، اس کو کیا احتیاطیں کرنی ہیں، حتیٰ کہ سونے والے کے لیے کیا احتیاطیں، جاگنے والے کے لیے کیا تدبیریں، یہ ساری کی ساری سائنس نے لکھی ہیں۔ ورنہ یاد رکھنا، اب لفظ سنیے گا ایک اللہ کے ولی کی، خواجہ حسن بصری رحمت اللہ علیہ کی، ان کے الفاظ سنیے گا۔ فرمایا یاد رکھنا، اگر تم نے سورج گرہن میں غفلت کی، کیا لفظ فرمایا؟ اگر تم نے سورج گرہن میں غفلت کی تو اللہ پاک تمہاری اور تمہاری تمام قوم پہ ایسے ایسے عذاب بھیجے گا جن کو چنتے چنتے تم بوڑھے ہو جاؤ گے۔ اور ایک روایت یہ ہے کہ ایک دفعہ ایک سال میں آپ نے یہ فرمایا، اللہ جل شانہ کی طرف سے ایسی اوپر سے بلائیں ٹل آ رہی ہیں، ایسے جیسے کہ تسبیح کے دانے گرتے ہیں، تسبیح ٹوٹتی ہے اور تم ان کو چنتے چنتے بوڑھے ہو جاؤ گے۔ اور لوگ لگ گئے اعمال میں، لگ گئے کہ نظام ہے، بڑی بڑی ہستیاں اس کو لے کے چلی ہیں، چونکہ امت میں عمومی یہ چیز ختم ہو گئی ہے، ہمیں ہر طرف سے آگاہی مل رہی ہے ہر چیز کی، اس چیز کی آگاہی نہیں ملی، اطلاع نہیں ملی کہ سورج گرہن میں میرے حضور کا عمل کیا تھا، حضور کے ماننے والے، کملی والے کے ماننے والوں کا عمل کیا تھا، ان کی زندگی میں کیا ہوتا تھا اور کیسے ہوتا تھا،
قلعہ معلی، لال قلعہ کو قلعہ معلی کہتے تھے، لال قلعہ میں باقاعدہ اس کا اہتمام ہوتا تھا۔ ایک عمل ہے جس کو حروف صوامت کہتے ہیں۔ قرآن پاک کے 29 حروف عربی کے قرآن کے، ان میں 13 حروف وہ ہیں جن پہ نقطہ نہیں ہے، اس پہ ایک عمل ہوتا ہے۔ سورج گرہن کے دوران ایک عمل ہوتا ہے جس کو 543 دفعہ پڑھا جاتا ہے، 4543 543 بار پڑھا جاتا ہے، اول آخر 3 دفعہ درود شریف۔ حروف صوامت 13 حروف ہیں، ان کو اگر ملایا جائے، 13 حروف کو اگر ملایا جائے، ان 13 حروف کو، تو وہ 13 حروف بنتے ہیں احدر سستا کلمو، الف ہا دال را سین صاد طا عین سس تا کل کاف لام میم واو ہا، بس یہ کتنے حروف بنے؟ 13 حروف، یہ 13 حروف بنے۔ اور ان 13 حروف کا پورا نظام ہے، جو بندہ سورج گرہن کے دوران پاک صاف کپڑے پہنے، نئے پہننا ضروری نہیں، بس صاف ستھرے پاک صاف کپڑے پہننے، ایک شرط، دوسری شرط سن لیں، پاک ہو، باوضو ہو، اور اس دوران 543 مرتبہ احدر سستا کلمو، یہ ایک دفعہ بنا، یہ 543 دفعہ اگر بندہ پڑھ لے تو اس کا عامل بن جاتا ہے حروف صوامت کا۔ اور حروف صوامت 13 چیزوں کے لیے، 13 مقاصد کے لیے صدیوں سے عزم ہوتا ہے۔ جب سے قرآن آیا ہے اس دور سے حروف صوامت آئے ہیں، اور حروف صوامت ان لفظوں کو کہتے ہیں جن پہ نقطہ نہیں ہے۔ اب اگلا عمل ہے تالے والا۔ چھوٹا سا میرے پاس تالا ہے، تالا کوئی سا لے لیں، بڑا لے لیں، چھوٹا لے لیں، اور اس کی چابی آپ نے ہمیشہ نکال کے رکھنی عمل کے دوران اس کی چابی نہ ہو، اور وہ چابی آپ نے علیحدہ اور تالا علیحدہ، چابی علیحدہ اور تالا علیحدہ۔ صرف 7 بار سورۃ کوثر پڑھنی ہے اس پہ۔ کتنی بار؟ طریقہ میں بتا دیتا ہوں، کمال چیز۔ یہ سورۃ کوثر یہ کس کے لیے ہے؟ جس کی زندگی میں تالے لگے ہوئے ہیں نا، یہ تالا اس کے لیے ہے۔ کہتا ہے میرے رزق میں تالے، میرے نصیب میں تالے، میرے بخت میں تالے، میری روزی پہ تالے لگے ہوئے ہیں، میرے رشتوں میں تالے لگے ہوئے ہیں، میرے مقدر پہ تالے لگے ہوئے ہیں، بیٹوں کے لیے تالے لگے ہیں، گھر میں تالے لگ گئے ہیں، فیکٹری میں تالے لگ گئے ہیں، دکان پہ تالے لگ گئے ہیں، اور زندگی ویران ہو گئی ہے، اور بے آباد ہو گئی ہے، اور پریشان ہو گئی ہے، اور ناکام ہو گئی ہے۔ یہ ان لوگوں کے لیے ہے جن کے تالے لگے ہوئے ہیں۔ یہ تالا ان لوگوں کے لیے ہے، اور ان لوگوں کے تالے اگر کھلوانے ہیں تو اس کو کھلے تالے کے ساتھ یہ عمل کرنا ہے۔ صرف 7 بار آپ نے تالا اس پہ سورۃ کوثر پڑھنی ہے۔ وہ کیسے؟ سورۃ کوثر پڑھیں، انا اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک، اس کو ایک تسبیح دہرانا ہے، ایک بار سورۃ کوثر، اور ایک تسبیح کس کی؟ ان شانئک هو الابتر، اس کی ایک تسبیح، اس کی ایک تسبیح دہرانی ہے، اور دہراتے ہوئے سخت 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 اور سخت تصور اپنے لگے ہوئے تالوں کا، وہ روزی پہ لگے ہیں، وہ مقدر پہ لگے ہیں، وہ بخت پہ لگے ہیں، وہ سجدوں پہ لگے ہیں، وہ نیکی پہ لگے ہیں۔ نیکی کرنے کو دل چاہتا ہے، نہیں آ سکتا، تسبیح پڑھنے کو دل چاہتا ہے، نہیں پڑھ سکتا، نیکی کی طرف قدم اٹھنے کو دل چاہتا ہے، نہیں اٹھ پاتے۔ جو تالے لگے ہیں نا، ان کا تصور کر کے ایک بار سورۃ کوثر اور 100 بار پڑھنا ہے ان شانئک هو الابتر، بس۔ پھر اگلی سورت 7 دفعہ سورۃ کوثر اور 7
700 बन गई, समझ लें 700 बन गए। 700 तस्बीहें किसकी होंगी? इन्न शानिअका हुवल अबतर। अवल आखिर दरूद पाक। तो ये अमल अवल आखिर दरूद पाक 7 बार सूरत कौसर, और हर बार सूरत कौसर में एक तस्बीह पढ़नी है, इन्न शानिअका हुवल अबतर। और उसके बाद आगे क्या करना है? आगे ये करना है, ताला को खुला रहना, ताले को बंद ना रखना, इसको बंद नहीं करना, खुला रखना। चाबियों को कहीं दफन कर देना, और ताला बंद भी नहीं करना, इसको कहीं दफन कर देना, ऐसी जगह कहीं देखे ना कोई, मिट्टी में कहीं भी दफन कर देना। कब्रिस्तान जरूरी नहीं, कहीं भी ऐसी जगह गहरा दफन कर देना, क्योंकि इसका देखना और करना नहीं, कोई निकाल के इसको बंद ना कर दे। अगर बंद कर दिया तो फिर अमल खुद आप पे पड़ जाएगा। अब सूरत इखलास के अगर आमिल बनना चाहते हैं, सिर्फ 3 दफा सूरत इखलास पढ़नी है। सूरज ग्रहण के दौरान कितनी बार? सिर्फ 3 बार। कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद। बस इस अल्लाहुस समद को 121 बार पढ़ना है। कितनी बार? आगे फिर सूरत पूरी करनी है, 3 बार सिर्फ सूरत इखलास पढ़नी है। अवल आखिर दरूद पाक। सूरत इखलास में हर दफा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम 7, कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ने के बाद अल्लाहुस समद को कितनी दफा? उसके बाद सूरत पूरी करें, फिर दूसरी सूरत में भी ऐसे ही, तीसरी में भी ऐसे ही, सिर्फ 3 बार सूरत इखलास। इसकी तासीर इतनी है कि फिर 3 बार अवल आखिर 3 दफा दुरूद शरीफ, 1 दफा सूरत फातिहा और 3 दफा सूरत कुल हुवल्लाह पढ़ेंगे तो वो 3 बार सूरत कुल हुवल्लाह 3 लाख सूरत कुल हुवल्लाह की तासीर बन जाएगी इंशाअल्लाह। 3 लाख सूरत इखलास की तासीर देगी, और 3 लाख सूरत इखलास की ताकत देगी, और 3 लाख सूरत इखलास की कुव्वत देगी। बस मेरे अमल खत्म हो गए। पहला अमल कौन सा बताया? हरूफ सवामित का। दूसरा अमल सूरत कौसर और ताले वाला, और तीसरा, बस ये 3 अमल। अब मुझसे सिर्फ सदके सुन ले जो आपने देने हैं। 40 दिन के अंदर अंदर ये सदका हो सकता है। कितने दिन के अंदर? नकद दे दे, जब भी दे दे। जितने हुरूफ है ना इसके 543 हैं। किसके अदद हैं? अदद हरूफ समामत के अदद कितने हैं? 543। 543 रुपए या इतने का खाना, या इतने की मिठाई, या इतने की शीरीनी, या इतने की कोई गरीबों में, मिस्कीनों में, जरूरतमंदों में, ऐसे जो सवाल ना करते हो उनको दे दे। अगला है ताले का सदका। ताले का सदका, इसमें इसके मलफूफी अगर मैंने अदद निकाले हैं बाकायदा, इसके अदद निकालने के बाद जो इसके अदद बनते हैं वो सिर्फ 97 बनते हैं, 97। दूसरे लफ्जों में 100 रुपया सदका कर देना। तीसरी चीज क्या? सूरत इखलास। 3 बार सूरत इखलास पढ़नी है, और 3 बार सूरत इखलास का सदका सिर्फ 50 रुपए है। बस ये आप कर लें। आप तीनों अमल कर लें, आपकी मर्जी है। तीनों में से कोई एक कर लें, आपकी मर्जी है। तीनों कर लें, लेकिन ध्यान वाले, तवज्जो वाले, दर्द वाले, इखलास वाले, डूब के। सूरज ग्रहण के दौरान एक अमल होता है जिसको 543 दफा पढ़ा जाता है। 4, 5, 4, 3 543 बार पढ़ा जाता है। अवल आखिर 3 दफा दरूद शरीफ। हुरूफ सवा में 13 हुरूफ हैं, उनको अगर मिलाया जाए, 13 हुरूफ को अगर मिलाया जाए, इन 13 हुरूफ को, तो वो 13 हुरूफ बनते हैं अहदर सस्ता कलमो। अहदर सस्ता कलमो। अलिफ, हा, दाल, रा, सीन, स्वाद, त्वा, आइन, सस, तौ, कल, काफ, लाम, मीम, वाव, हा। बस ये कितने हुरूफ बने? 13 हुरूफ। ये 13 हुरूफ बने, और इन 13 हुरूफ का पूरा निजाम है
जो बंदा सूरज ग्रहण के दौरान पाक साफ कपड़े पहने, नए पहनना जरूरी नहीं, बस साफ सुथरे पाक साफ कपड़े पहनने, एक शर्त। दूसरी शर्त सुन ले, पाक हो, बावुज़ हो, और इस दौरान 543 मर्तबा अहदर सस्ता कलमो, ये एक दफा बना, ये 543 दफा अगर बंदा पढ़ ले तो इसका आमिल बन जाता है हरूफ सवामित का। और हरूफ सवामित 13 चीजों के लिए, 13 मकासद के लिए सदियों से आज़म होता है कि किसी का नशा छुड़वाना है, किसी का शराब, किसी का जुआ, किसी की आदत बद, किसी की इल्लत, किसी की जिल्लत छुड़वानी है, कोई गुनाह छोड़ना है, किसी औरत का ताल्लुक है कहीं नामुनासिब, वो खत्म करवाना है, जादू बहुत हद तक बढ़ चुका है, उसको बांधना है, उसको गिरह देनी है, ये सब की गिरह लग रही हैं। किसी बंदे की आदत है कि वो बाहर उसका कई ताल्लुक है घर के अलावा, उसका वो खत्म करवाना है। हरूफ सवामित कितनी बार पढ़ने हैं? 543 बार। और ये मेरी इजाजत होगी, आप मेरी इजाजत से पढ़ेंगे और हर बंदा इनफरादी पढ़ेगा। मैंने अमल आपको बता दिया, उस वक्त मेरी इजाजत भी होगी, और वो मेरी इजाजत नहीं होगी, मेरी औकात और हैसियत ताकिए की है, बड़ों से इजाजत मिली है, बड़ों से इजाजत मिली है, बस मैं अमानतें आपकी तरफ लौटा रहा हूं। एक तो ये अमल आपने करना है। क्या करना है? ये हरूफे सवामित का अमल, ये आपको मेरी तरफ से इजाजत है। अब अगला अमल है ताले वाला। छोटा सा मेरे पास ताला है, ताला कोई सा ले लें, बड़ा ले लें, छोटा ले लें, और इसकी चाबी आपने हमेशा निकाल के रखनी अमल के दौरान। अभी चाहे चाबी रहे, अमल के दौरान इसकी चाबी ना हो, और वो चाबी आपने इलहदा और ताला इलहदा, चाबी इलहदा और ताला इलहदा, सिर्फ 7 बार सूरत कौसर पढ़नी है इस पे। कितनी बार? तरीका मैं बता देता हूं, कमाल चीज। ये सूरत कौसर ये किसके लिए है? जिसकी जिंदगी में ताले लगे हुए हैं ना, ये ताला उसके लिए है। कहता है मेरे रिस्क में ताले, मेरे नसीब में ताले, मेरे बख्त में ताले, मेरे रिश्तों में ताले लगे हुए हैं, मेरे मुकद्दर पे ताले लगे हुए हैं, बेटों के लिए ताले लगे हैं, घर में ताले लग गए हैं, फैक्ट्री में ताले लग गए हैं, दुकान पे ताले लग गए हैं, और जिंदगी वीरान हो गई है, और बेआबाद हो गई है, और परेशान हो गई है, और नाकाम हो गई है। ये उन लोगों के लिए है जिनके ताले लगे हुए हैं। ये ताला उन लोगों के लिए है, और उन लोगों के ताले अगर खुलवाने हैं तो इसको खुले ताले के साथ ये अमल करना है, और सिर्फ 7 दफा सूरत कौसर पढ़नी है। तरीका मैं बताता हूं आपको। सूरत कौसर पढ़े, इन्ना आतैना कल कौसर फसल्लि लिरब्बिका वन्हर इन्न शानिअका। इसको एक तस्बीह दोहराना है, एक बार सूरत कौसर, और एक तस्बीह किसकी? इन्न शानिअका वल अब्तर, इसकी एक तस्बीह, इन्न हवल, इसकी एक तस्बीह दोहरानी है। फिर अगली सूरत 7 दफा सूरत कौसर, और 700 बन गई, समझ लें 700 बन गए। 700 तस्बीहें किसकी होंगी? इन्न शानिअका वल अब्तर। अब आखिर दरूद पाक। बड़ी बड़ी हस्तियां, बड़े बड़े औलिया, बड़े बड़ी बाकमाल हस्तियों के यहाँ इस ताले वाले अमल को बाकायदा एहतमाम से किया जाता था, और अल्हम्दुलिल्लाह तस्बीह खाना भी उन्हीं सादतों में शामिल है जो मखलूक की कदम कदम पे खिदमत भी करता है और कदम कदम का ख्याल भी रखता है। आगे ये करना है, ताला को खुला रहना, ताले को बंद ना रखना, इसको बंद नहीं करना, खुला रखना। चाबियों को कहीं दफन कर देना, और ताला बंद भी नहीं करना, इसको कहीं दफन कर देना, ऐसी जगह कहीं देखे ना कोई, मिट्टी में कहीं भी दफन कर देना। कब्रिस्तान जरूरी नहीं,
کہیں بھی ایسی جگہ گہرا دفن کر دینا، کیونکہ اس کا دیکھنا اور کرنا نہیں، کوئی نکال کے اس کو بند نہ کر دے، اگر بند کر دیا تو پھر عمل خود آپ پہ پڑ جائے گا۔ جی بسم اللہ پڑھنی ہے ہر دفعہ، 7 دفعہ سورۃ کوثر، 7 دفعہ بسم اللہ، اول آخر 3 بار درود شریف۔ اب سورۃ اخلاص کے اگر عامل بننا چاہتے ہیں صرف 3 دفعہ سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ سورج گرہن کے دوران کتنی بار؟ صرف 3 بار۔ قل هو اللہ احد اللہ الصمد، بس اس اللہ الصمد کو 121 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ آگے پھر سورت پوری کرنی ہے، 3 بار صرف سورۃ اخلاص پڑھنی ہے۔ اول آخر درود پاک، سورۃ اخلاص میں ہر دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم 7، قل هو اللہ احد پڑھنے کے بعد اللہ الصمد کو کتنی دفعہ؟ اس کے بعد سورت پوری کریں، پھر دوسری سورت میں بھی ایسے ہی، تیسری میں بھی ایسے ہی، صرف 3 بار سورۃ اخلاص۔ اس کی تاثیر اتنی ہے کہ پھر 3 بار اول آخر 3 دفعہ درود شریف، 1 دفعہ سورۃ فاتحہ اور 3 دفعہ سورۃ قل هو اللہ پڑھیں گے تو وہ 3 بار سورۃ قل هو اللہ 3 لاکھ سورۃ قل هو اللہ کی تاثیر بن جائے گی انشاءاللہ۔ 3 لاکھ سورۃ اخلاص کی تاثیر دے گی اور 3 لاکھ سورۃ اخلاص کی طاقت دے گی اور 3 لاکھ سورۃ اخلاص کی قوت دے گی۔ تسبیح خانہ انشاءاللہ مستند چیزیں بتاتا ہے، ایسی چیزیں جن کی سند ہے، جن کے حوالے ہیں اور جو صدیوں سے نظام چلا آ رہا ہے۔ اب مجھ سے صرف صدقے سن لیں جو آپ نے دینے ہیں، 40 دن کے اندر اندر یہ صدقہ ہو سکتا ہے۔ کتنے دن کے اندر؟ نقد دے دیں، جب بھی دے دیں۔ جتنے حروف ہیں نا اس کے 543 ہیں، کس کے عدد ہیں؟ عدد حروف سمامت کے عدد کتنے ہیں؟ 543 543 روپے یا اتنے کا کھانا یا اتنے کی مٹھائی یا اتنے کی شیرینی یا اتنے کی کوئی غریبوں میں، مسکینوں میں، ضرورت مندوں میں، ایسے جو سوال نہ کرتے ہوں ان کو دے دیں۔ یہ تو حروف سمامت کا صدقہ ہو گیا۔ اگلا ہے تالے کا صدقہ۔ تالے کا صدقہ، اس میں 7 بار کیا پڑھنا ہے؟ سورۃ کوثر، اور 700 دفعہ ان شانیہ کا۔ اس کے ملفوفی اگر میں نے عدد نکالے ہیں باقاعدہ، اس کے عدد نکالنے کے بعد جو اس کے عدد بنتے ہیں وہ صرف 97 بنتے ہیں، 97۔ دوسرے لفظوں میں 100 روپے صدقہ کر دینا۔ کتنے؟ اپنے ہاتھوں سے صدقہ کر دینا۔ ہمارے ہاں یہاں کوئی صندوق سی نہیں ہے۔ تیسری چیز کیا؟ سورۃ اخلاص، 3 بار سورۃ اخلاص پڑھنی ہے اور 3 بار سورۃ اخلاص کا صدقہ صرف 50 روپے ہے، بس یہ آپ کر لیں۔ آپ تینوں عمل کر لیں، آپ کی مرضی ہے، تینوں میں سے کوئی ایک کر لیں، آپ کی مرضی ہے، تینوں کر لیں، لیکن دھیان والے، توجہ والے، درد والے، اخلاص والے، ڈوب کے۔ حیدر علی ٹیپو کا والد تھا، کمال ہے، بڑا اللہ والا مسلمان بادشاہ تھا، وہ باقاعدہ سورج گرہن میں اور چاند گرہن میں کھانوں کا، اور 300 حفاظ پہلے سے تیار ہوتے تھے، 300 حفاظ، ان کا لباس سلا ہوا ملتا تھا ان کے جسم کے مطابق، پہنتے تھے سفید لباس، خوشبوئیں ملتی تھی، خوشبوئیں لگائی جاتی تھی، اور وہ سب 300 کے 300 بیٹھ کے اعمال کرتے تھے، خود بھی، اس کی فوجیں بھی، اور رعایا میں عام اعلان ہوتا تھا، رعایا میں عام اعلان ہوتا تھا کہ خیال کرو سورج گرہن ہے، خیال کرو چاند گرہن ہے،